बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बेल्जियम में मौजूद हमारे बहुत ही प्यारे भाई सैयद जावेद हुसैन शाह साहब के छोटे भाई के साथ पाकिस्तान में होने वाले वाक़े पर। तो हम बात करें, आज 3 पहलुओं पर बात करेंगे हम। क्या पाकिस्तान में किसी गरीब आदमी को इंसाफ मिल सकता है? क्या पाकिस्तान की पुलिस वो तब्दील हो सकती है, निज़ाम चेंज हो सकता है? और तीसरी बात हम करेंगे रियासत मदीना के ऊपर, कि जो इमरान खान साहब का नारा है कि वो पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाएंगे, तो क्या उन्होंने बना दिया है? और क्या रियासत मदीना में ऐसा कुछ होता है? इस पर हम बात करेंगे। तो हमारे जो प्यारे भाई इधर जावेद शाह साहब, जो काफ़ी लंबे अरसे से बेल्जियम में मुकीम हैं, तो इनको अचानक एक दिन इतला मिलती है कि इनके छोटे भाई को पाकिस्तान में कत्ल कर दिया जाता है। तो इनका इनका जब हमारी इनसे बात हुई तो उन्होंने बताया कि इनका छोटा भाई, क्योंकि ये पाकिस्तान में ज़मींदारा वगैरह करते हैं, तो लेकिन इनका जो छोटा भाई था वो दिलचस्पी नहीं रखता था इस काम में। तो उसने कहा था कि नहीं, मैं कहीं नौकरी करना चाहता हूँ। तो इन्होंने उसको इजाज़त दी। तो वो गुजरांवाला किसी फैक्ट्री में काम करता था। तो इसी तरह वो हर हफ्ते जब उसको छुट्टी होती थी तो वो अपने बीवी बच्चों को मिलने के लिए वापस अपने घर में आते थे। तो ऐसे ही हुआ, एक दिन इनको अचानक इत्तला मिलती है कि इनके जो छोटे भाई हैं सैयद काज़म हुसैन शाह साहब, वो घर में फ़ोन करते हैं कि मैं शाम को वापस आ रहा हूँ घर। और इनके घर वाले इंतज़ार में ही रहते हैं, लेकिन वो पूरी रात भी गुजर जाती है, इनके घर वालों का इंतज़ार ख़त्म नहीं होता। तो वो परेशान होते हैं कि वो उन्होंने फ़ोन भी किया था आऊँगा, फिर बाद में उनका फ़ोन भी बंद था। तो अगले दिन पुलिस इनके घर में आती है और इनको बताती है कि इस तरह एक शख्स की उन्हें लाश मिली है। तो उसके जेब से ये शनाख्ती कार्ड मिला था, तो इसलिए वो इस पते पर आए हैं। तो जब इन ये लोग सुनते हैं तो ज़ाहिर है किसी जो बंदा एक आपको कह रहा है मैं आ रहा हूँ, और फिर बाद में खबर मिलती है कि उसको तो मार दिया गया है। मरना तो हर इंसान ने है, जिन जो भी इस दुनिया में है उसने मरना है। लेकिन ऐसी मौत जब आप किसी को बेदर्दी से कत्ल कर देते हैं, ज़ाहिर है वो फिर वो मौत जो होती है वो सारी ज़िंदगी इंसान भूल नहीं सकता। तो इसी तरह इनके साथ भी हो, ज़ाहिर है घर में एक सफ़े मातम बिछ गया कि ये क्या हुआ, हमारा भाई था, उनका शौहर था, जो बच्चियों का बाप था, वो उन्होंने आना था, वो नहीं आए, बल्कि उनकी लाश आ गई। तो यहाँ तक तो ये बात हुई। तो हमने इनसे पूछा कि ऐसे क्या आपको शक वगैरह किसी पे? तो उन्होंने कहा था नहीं, हमारा कुछ ज़ाहिर है गली मोहल्ले में या गांव में कभी ना कभी झगड़े होते रहते हैं, हमारे भी होते थे, लोगों के होते हैं, वो ऐसे ही बचपने में लोगों के हो जाते हैं। ये इनका कहना था कि इनके छोटे बेटे की किसी के साथ आप वहीं पर गांव में किसी के साथ लड़ाई हुई। तो उन्होंने अपना असर और सूख इस्तेमाल किया। असर और सूख क्या था कि उनका कोई रिश्तेदार जो है वो, इनका कहना है कि वो आर्मी में, तो वो असर रसूख वो आर्मी का असर रसूख इस्तेमाल करके इन्होंने तो इनके बेटे को अंदर करवा दिया। अब देखिए, ये सवाल है, मज़े की बात ये है कि पाकिस्तान में जब किसी के पास छोटा सा भी कोई पावर आती है तो वो उसको ज़रूर इस्तेमाल करता है। बुरे काम हों, तो अच्छे कामों में तो बहुत हमने कम ही देखा है। तो इस तरह के कामों में अपना असर रसूख अदा करते हैं। जो अगर जो कोई सामने वाला गरीब हो आपके सामने, तो उसको आप ज़मीन के अंदर दबा के रख देते हैं। तो एक अब आर्मी का बंदा है, तो उसने इस तरह के एक बंदे के अमल से पूरी आर्मी पर लोग उँगली उठाते हैं। जैसे एक जनरल करता है तो पूरी ये कहते हैं जी फ़ौज ने ऐसे किया हमारे साथ, ये ऐसे किया। तो अगर तो इसमें आर्मी का बंदा इन्वॉल्व है, उनका असर रसूख कर रहा है, तो उनको एक्शन लेना चाहिए उसके खिलाफ कि हमारा बंदे ने ऐसा क्यों किया, कानून को हाथ में क्यों लिया। तो खैर, उन्होंने इसको अंदर कराया। उनका कहना था कि ज़ाहिर है जिसका बेटा या भाई वो इस तरह उठाने में जब लेके चले जाते हैं, पुलिस वाले भी जान के ले जाते हैं। आपको पता है कि उनका तरीक़ेकार या तरीक़े वारदात क्या होता है, पैसे खाने का। तो इस तरह इन्होंने भी कुछ दे दिलाकर अपने बेटे को फिर वापस लाया। तो अगले दिन ही उसको कत्ल कर दिया गया। तो उस बेचारे की 36 साल उम्र थी। एक बेटी थी उसकी। तो उसकी कत्ल होने के बाद कुछ टाइम के बाद उसकी एक और बेटी होगी, यानी बीवी बेवा होगी। इतनी ज़्यादा उम्र नहीं, और छोटी-छोटी बच्चियाँ, एक बच्ची जिसने अपने बाप की शक्ल तक भी नहीं देखी। तो ऐसे वो बेदर्दी से कत्ल कर दिया। मैंने इसकी तस्वीरें देखी, इन्होंने मुझे भेजी हैं, वो मैंने देखी हैं। वो हम आपको नहीं दिखा सकते कि ऐसी वो मरने के बाद एक खूबसूरत शख्स है, उसको मरने के बाद उसके चेहरे की हालत ही बिगाड़ दी। वो बिल्कुल ही ये कैसी बेदर्दी से मारते हैं, ये कैसे, पता नहीं किस तरफ ये जा रही है हमारी कौम, कि आपने एक बंदे को मारा, और मरे हुए बंदे का भी इन्होंने हुलिया बिगाड़ के रख दिया। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हिदायत दे। तो ये बात तो होगी इनके
भाई के कत्ल की, कि किस तरह कत्ल कर दिया गया और उसको वज़ीराबाद की रोड पर फिर फेंक भी दिया गया। अब बात करते हैं यहाँ पर पुलिस के किरदार की। पाकिस्तान का आपको पता है कि ख़ासकर पंजाब की पुलिस जो अपने प्रोफ़ेशनलिज़्म में इंतहाई दर्जे का नाम रखती है और ज़बरदस्त किस्म का काम करती है कि लोग तारीफ़ किए बिना नहीं रह सकते। तो आज हम भी उनकी प्रोफ़ेशनलिज़्म की जो है वो दाद उनको ज़रूर देंगे कि इनके गए, बच्चा गया और उनका छोटा भाई गया उधर। वो पहले तो एफ़आईआर नहीं दर्ज हो रही थी। ज़ाहिर है इन्होंने अपना तरीक़ेकार इख्तियार करना था कि अब किस एफ़आईआर कैसे करेंगे, ये ऐसे-ऐसे करते फिर, लेकिन फिर उन्होंने इनको ज़ाहिर ऑप्शन देते हैं फिर कि इतना पैसा दे दें हमें, तो हम आपकी एफ़आईआर वगैरह में मदद करते हैं। ये खुद ही इन्होंने छोड़े होते हैं बंदे जो उनके टाउट वगैरह होते हैं कि चलें जी हम करा देते हैं इस तरह। फिर इसका 3-4 लाख रुपया लेकर इन लोगों से, गरीब लोग, ज़ाहिर है एक बंदा जो मेहनत मज़दूरी करता है, आगे पीछे से इकट्ठे किए या कहीं से भी लेके उधार लेके बंदा करता है कि चलें इस तरह। एक तो इनका छोटा भाई वो कत्ल हो गया, दूसरा इनसे 3-4 लाख रुपया लेकर फिर एफ़आईआर दर्ज की। और एफ़आईआर कैसी मज़ेदार दर्ज की इन लोगों ने। इनका कहना है कि उनको पता ही नहीं है कि एफ़आईआर में क्या लिख रहे हैं वो, ठीक है। उनके आप देखें जब कत्ल की वारदात होती है तो ये पुलिस वालों का होता है, जिसका कत्ल होता है उससे तो ये पैसे उससे भी लेते हैं और फिर ये ऐसे ही फिर बताते हैं कि चलें इसका नाम भी ले दें, इसका नाम भी ले दें, इसका नाम भी ले दें और चंद नाम लिखाते हैं ताकि जितने ज़्यादा नाम होते हैं उतने ज़्यादा फिर इनकी इनकम भी उतनी ही होती है। तो इन लोगों ने भी फिर उनसे ज़ाहिर है पूछा होगा बेटे से कि हाँ, क्या हुआ था? उन्होंने बताया होगा नहीं हमारी पहले ऐसे झगड़ा-शगड़ा चल रहा था, किसी से ऐसे हुआ है। तो उनके नाम और 1-2 का नाम दिया होगा उन्होंने, 10-15 लोगों के नाम ये ऐसे लिख देते हैं कत्ल के मुकदमे में। और फिर इन्होंने भी ऐसे ही किया, इनकी पूरी एफ़आईआर में ऐसे-ऐसे नाम लिख दिए। अब ज़ाहिर है फिर जिनके नाम ये लिखते हैं वो उनके पास फिर जाते हैं कि हाँ जी, आपका नाम तो कत्ल के मुकदमे में दर्ज हो गया है, तो अब क्या करें? और जो सुनता है और इन्वॉल्व नहीं भी है, तो उसके पाँव तले से ज़मीन निकल जाती है। वो कहता है कि ये क्या हो गया? अब इनसे 4 लाख लिया तो अब देखिए कि उन लोगों से इन्होंने कितना पैसा लिया होगा। अब उनसे भी उन्होंने लाखों रुपया ले लिया होगा, ठीक है? और फिर बाद में एफ़आईआर दर्ज ही ऐसी की कि वो देखते ही किसी को पता चल जाता है कि ये तो एफ़आईआर गलत है, ये झूठी एफ़आईआर बनाई गई है। तो इनके साथ भी ऐसे ही हुआ। अब वो जाते हैं तो कहते हैं ये तो एफ़आईआर भी ठीक नहीं है। तो अब इनका केस जो है वो उधर है गुजरांवाला कैंट पुलिस स्टेशन में है और उनके डीएसपी साहब हैं ज़ैगम सना साहब। और अगर ज़ैगम सना साहब आपने भी पैसे खाए हैं इसमें तो खुदा का खौफ करें। अगर आपको नहीं पता तो जो आपके अमले ने पैसे खाए, इनसे पैसे खाए, अभी भी इनसे डिमांड करते हैं। अभी इन्होंने किसी को दोबारा पता नहीं 50,000 रुपया भेजा था कि मैंने वो एसएचओ साहब को देना है। तो जब उनके पास उनसे बात हुई, उन्होंने कहा जी मुझे अभी तक पैसा नहीं मिला। वो देखें ये कैसे एक ये बंदे परेशानी में हैं, उनसे पैसे इनसे ले रहे हैं। अब जो परेशानी वाले बंदे हैं उनसे इतना ज़्यादा पैसा ले रहे हैं, तो अब दूसरों की आप खुद ही अंदाज़ा कर लें कि उनसे कितना पैसा इन्होंने लिया होगा। और कत्ल का मुकदमा जो होता है या कत्ल कोई होता है, समझें कि ये पुलिस वालों की ये ईद का दिन होता है। इस दिन ये सारा सब लोग ये आपस में मिल बाँट कर ज़ाहिर है खाते हैं एक दूसरे को और ये नहीं देखते कि अगला कहाँ से लेके आ रहा है, लेकिन इनकी जेबें भरनी चाहिए उस माल से जो कि इनके लिए हराम होता है। अब हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म साहब के भी बारे में भी, जो दूसरों पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये हराम माल खाते हैं, उनकी तकरीर भी करेंगे। लेकिन हम पुलिस का ये रवैया अब कब तक चलेगा ये ऐसे कि पैसे आप लेते हैं, फिर आप वो कार्रवाई भी नहीं करते। अब इनका कहना है कि हर हफ्ते इनको बुलाते हैं, टाइम देते हैं और ये इतना पैसा खर्च करके जाते हैं, ज़ाहिर है बहुत दूर रहते हैं। उधर ट्रांसपोर्ट वगैरह खाने-पीने करते-करते 7, 8, 10 हज़ार रुपया कहते हैं, ये जब भी जाते हैं तो 8-10 हज़ार रुपया इनका वहाँ पे लग जाता है। लेकिन वो आगे जाते हैं, आगे से कुछ सुनता भी नहीं है। तो फिर वो ऐसे आ जाते हैं, फिर उनको अगले हफ्ते की डेट देते थे ऐसे ही। अब वो इनको बुलाने का मकसद यही है कि मज़ीद इनसे पैसे खाएँ। तो अब ये इस पोज़ीशन में तो नहीं है, तो इसलिए ये कह रहे थे क्या करें हम लोग। ये इधर है, इनका छोटा बेटा है, पीछे कोई इनका वो देखने वाला नहीं है केस को। अब ऐसे केस को अब जब नहीं देखते तो फिर वो मिल-मिला के ख़त्म हो जाते हैं ऐसे केस, बेशक ये कत्ल का केस है। तो अब इस पर बहुत परेशान थे ये, कहते थे अब क्या करूँ, ना तो कोई आवाज़ उठाने के लिए इनके पास। तो हमसे इन्होंने दरख्वास्त की कि आप अगर आवाज़ थोड़ी उठा सकते हैं ताकि मुझे इंसाफ मिले तो ज़रूर उठाएँ। तो हमने भी थोड़ी कोशिश कर रहे हैं कि चलें, अगर हमारी आवाज़ किसी तक पहुँच दी है
تو اگر ان کے ساتھ انصاف ہو سکتا ہے تو ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے۔ تو اب ہم بات کریں گے ریاست مدینہ کی، کیونکہ خان صاحب دیکھیں ہمیشہ یہی فرماتے ہیں، ہم نے سنا ہے کہ وہ پاکستان کو ریاست مدینہ بنا دیں گے۔ اب ریاست مدینہ کے بارے میں خان صاحب کو پتہ ہے کہ وہ کیسی تھی، یا صرف پڑھا ہے یا کسی سے سنا ہے کہ ایسی ریاست مدینہ ہوتی تھی؟ ریاست مدینہ تو وہ تھی کہ کسی کے ساتھ حق تلفی نہیں ہوتی تھی، ٹھیک ہے؟ اگر اس طرح کا کوئی قتل کا مقدمہ ہوتا تو فوری انصاف ملتا تھا اس کو، کوئی چوری ہوتی ہے اس کو فوری انصاف، کسی کی حق تلفی تو ہوتی نہیں تھی ریاست مدینہ میں۔ تو ادھر تو دیکھیں ہر بندہ ہی حق مار رہا ہے ایک دوسرے کا، تو یہ کون سی راستہ مدینہ کہہ رہے ہیں؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ حضرت عمر کا دور جو اس کی آپ یاد دلاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تو فرمایا تھا کہ درائے فرات کے کنارے پر اگر ایک کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کا میں ذمہ دار ہوں۔ تو خان صاحب یہاں پر کتا کیا ہے، یہاں تو انسانوں کو کتوں کی طرح مارا جا رہا ہے، کس طرح بے دردی سے مارا جا رہا ہے انسانوں کو، تو اس پر آپ کچھ نہیں کر رہے۔ تو اب کیسے آپ کا وعدہ تھا کہ آپ حکومت میں آئیں گے تو 6 مہینے کے اندر اندر یہ پولیس کا پنجاب پولیس جو ہے، آپ بھی اس سے بڑے نالن تھے، آپ نے فرمایا تھا کہ 6 مہینے کے اندر میں اس پورے نظام کو چینج کر دوں گا۔ 6 مہینے کے اب 2.5 سال ہو گئے ہیں، آپ نے چینج ایک ہی چیز کی ہے، وہ بھی لاہور کا جو CCPO، وہ اس کا بھی پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ آپ کے بنوئی کی زمین قبضہ مافیا جو چھوڑ نہیں رہا تھا، تو آپ نے اس کے لیے IG چینج کرتے رہے کہ یہ IG کچھ کرے گا، وہ کرے گا، کچھ بھی نہیں کر سکے۔ تو آپ نے پھر اب یہ بندہ تھوڑا دلیر لگ رہا ہے جس نے اس قبضہ مافیا سے آپ کے بنوئی کی زمین لے دی، تو آپ نے ذاتی کام کے لیے ایک بندے کو لگا دیا ہے۔ تو عام شہری جو ہیں ان کے آپ سربراہ ہیں پورے پاکستان کے، ہر شہری آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، اور یہ تو لوگ تو آپ خوش تھے کہ خان صاحب کی حکومت آئی ہے، اب انصاف ملے گا ہمیں۔ تو اگر یہ انصاف ایسے ملے گا تو اس سے تو بہتر ہے کہ نہ ہی ہو۔ تو خان صاحب بھی ذرا دیکھیں آپ، اور پورے ملک کو آپ خود ہی نہ دیکھیں پنجاب کو، آپ نے جو وزیر اعلیٰ صاحب عثمان بزدار صاحب بنائے ہیں، اگر ان کا کوئی کام نہیں ہے، ان کا عمل دخل ہی نہیں ہے حکومت میں، تو ان کو پھر ادھر بھیج دیں، ان کے آبائی گھر، اس کو باہر لکھا دیں وزیر اعلیٰ ہاؤس۔ تو اتنے بڑے گھر میں بیچارہ صبح اٹھتا ہوگا، وہ دیکھتا ہوگا کہ میں کدھر بیٹھا ہوں، پھر اس کو بتایا گیا کہ آپ وزیر اعلیٰ آپ یہاں بیٹھیں۔ تو ایسے بندے کا جس کا کوئی کام ہی نہیں ہے، ہومیوپیتھک ٹائپ وزیر اعلیٰ آپ نے لگا دیا، نہ فائدہ نہ نقصان۔ تو اس کا فائدہ کیا؟ وہ اتنا بڑا صوبہ آپ نے ایسے بندے کو دے دیا ہے، اس کو بولیں کام تو کرائے، ایسا نکلے، وہ کم از کم سسٹم یہ تھوڑا بہت سسٹم چینج کر جائیں۔ وہ بندے کا آج تک ہم نے دیکھے نہیں ہے کہ وہ کچھ کیا، اس نے کچھ نہیں کیا، سارا کام آپ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم آپ ملک کا دیکھیں، انٹرنیشنلی دیکھیں ملک کس طرف جا رہا ہے، اس کو آپ دیکھیں۔ یہ صوبائی جو ہیں چیزیں یہ صوبے پہ چھوڑ دیں۔ ابھی آج بھی آپ کی میں نے تقریر سنی، آپ کہہ رہے ہیں جی ہم چھوٹے چھوٹے جو علاقے ہیں ان میں وہ سسٹم ایسا لے گئیں گے انصاف کا کہ وہاں کے لوگ ہی فیصلہ کریں گے، کیونکہ اور سارا یہ سیوریج وغیرہ کا نظام اور یہ سارا آپ بتا رہے تھے آپ، تو یہ تو آپ کا کام نہیں ہے خان صاحب۔ آپ کا کام ہے پالیسی بنانا ملک کے لیے، یہ کام ہے صوبے کا بھی کام نہیں ہے، یہ کام ہے بلدیاتی کام ہے جو آپ بتا رہے تھے آج اپنی اتنی تقریر میں لوگوں کو بٹھا نیشنل ٹی وی پہ آپ بیٹھ کے یہ بتا رہے تھے کہ سیوریج کا نظام ٹھیک کریں گے، یہ ٹھیک کریں گے۔ اور وہ چھوڑ دیں، جو چل رہا ہے چلنے دیں، بلدیاتی نظام مضبوط بنا دیں، وہ خود ہی کر لیں گے، پہلے بھی ہوتا رہا ہے ہمیشہ۔ اب فوج کے جب بھی فوج آئی ہے اس دور میں بلدیاتی نظام بہت مضبوط ہوا ہے، جب بھی آپ لوگوں کی جمہوریت آتی ہے تو بلدیاتی نظام اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، اس پر کوئی وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایک چھوٹا ناظم ہے اس کو وہ انتظار کر ہوتا ہے کہ وزیر اعلیٰ مجھے کہے گا یا وزیر اعظم کی طرف سے حکم آئے گا۔ تو ہم نے دیکھا ضیاء صاحب کے دور میں بھی جب تھے ہم بالکل چھوٹے چھوٹے تھے، تو اس وقت سڑکیں بن گئی تھی، چھوٹا سا گاؤں تھا ہمارا، اس میں سڑکیں، لائٹیں، اسٹریٹ لائٹیں، اور اتنا خوبصورت لگتا تھا۔ بلدیاتی نظام بہت تھا، بہت زیادہ فنڈ دیتے تھے وہ بلدیاتی اداروں کو۔ تو جب سے یہ جمہوریت آتی ہے، جمہوری حکومتیں آتی ہیں، تو یہ بلدیاتی نظام تو ٹوٹلی ختم ہو جاتا ہے، تو کچھ نہیں کرتے۔ تو یہ سیوریج وغیرہ کا نظام جو ہے یہ بلدیاتی کام ہے، یہ ان کو چھوڑیں، آپ پالیسی بنائیں، آپ وزیر اعلیٰ کو حکم دیں کہ یہ سسٹم تو ٹھیک رہے اپنا، جو ایک گھر میں ہی بیٹھے ہوتے ہیں، کسی کو انصاف نہیں دیتے، اتنے بڑے مافیا ہیں، قبضہ مافیا ہے، اسے ہم نے پچھلی دفعہ دیکھا ہے کہ ایک ہمارے ایک اور بھائی ہیں، ان کا زمین کا مسئلہ ہے، وہ 20 سال سے لڑ رہے ہیں جنگ، اپنی اکیلے ہی لڑ رہے ہیں، ان سے کچھ نہیں کر سکتے۔ اس طرح کا یہ سب سے بڑا مافیا آپ کا پولیس ہے۔ یہ خان صاحب آپ کو بھی پتہ ہے کہ پولیس یہ جو ہے وہ مافیا ہے اس میں، تو اس کو ٹھیک کرنے کتنے دن لگتے ہیں؟ اگر ٹھیک نہیں ہوتی تو پھر کیا راستے مدینہ کی بات کرتے ہیں یا حضرت عمر کے دور کی بات کرتے ہیں؟ تو یہ باتیں پھر آپ کو زیب نہیں دیتی ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم اسی موضوع پر بات کرنا چاہ رہے تھے آپ سے، کیونکہ پاکستان میں جو
انصاف کا نظام ہے وہ کسی طرح بھی ہمیں نظر نہیں آتا ٹھیک ہوتا ہوا، اور حکومت کی طرف سے بھی کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آتی کہ ایک غریب انسان کو فوری انصاف، سستا انصاف ملے گا۔ کچھ لوگ تو اس طرح دیکھیں، اب یہ جیسے یہ بھائی ہیں ہمارے، اب ان کی کوئی سن ہی نہیں رہا، وہ کتنا دوڑیں گے؟ یہ یہاں پر ہیں، ان کے چھوٹا بچہ ہے، وہ پڑھتا بھی ہوگا یا کام کرتا ہوگا، یہ کتنا دوڑ لیں گے؟ جب ان کو اور بلاتے جائیں گے تھوڑی دیر بعد یہ کہیں گے جی ہم واپس، اب ایک تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجرم کون ہے، ابھی تک نہیں پتہ چل سکا، نہ ہی پولیس نے ڈھونڈا ہے اس کو، نہ ہی اب کا سسٹم بھی اتنا تیز ہو گیا کہ آپ کسی کے بھی فون لوکیشن سے پتہ کر لگا سکتے ہیں اس جگہ پر کون تھا، یہ کیا گیا تھا۔ تو ان کو ابھی تک پولیس کو پتہ نہیں ہے، کیونکہ وہ کام نہیں کرنا چاہتے غریب بندے کا۔ اگر ہاں کوئی بڑا بندہ ہوتا تو اس کا وہ شام کو مجرم بھی انہوں نے ڈھونڈ لینا تھا، لیکن ایسے غریب بندے وہ کیسے کریں گے؟ یہ ادھر ہے، اب کتنا زیادہ ٹائم یہ لگائیں گے اس پر؟ یہ اور 2 4 مہینے دیکھیں گے، پھر یہ تھک ہار کے بیٹھ جائیں گے، کہیں گے جی ٹھیک ہے بھائی تو فوت ہو گیا، اب جو رہی جو پونجی تھی اس کی، اس کے بیٹیوں کے لیے چلے کام آ جائے گی، تو ہم پولیس کو کیوں دیں؟ تو خان صاحب کے لیے ایک اور بھی ہے کہ آپ فرما رہے تھے اس دن کہ نواز شریف اور زرداری نے دولت حرام کا پیسہ کھا لیا، وہ سر وہ جو آپ کے مخالف ہیں وہ پیسہ کھائیں تو وہ حرام کا ہوتا ہے، تو یہ جو پیسہ کھا رہے ہیں یہ حرام ہی کھا رہے ہیں نا، تو آپ ان کو اجازت بھی دے رہے ہیں کھانے کی، تو ان پر ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ یہ غریب بندوں کا پیسہ یہ حرام ہے، ان کا تو چلو کھایا یا نہیں کھایا وہ ڈالتے دیں، جو کھا رہے ہیں جو سامنے نظر آ رہا ہے تو اس پر بھی تو کوئی کام کریں۔ صرف وہ سیاستدان جو پیسہ کھاتا ہے وہ حرام نہیں ہوتا، بلکہ پورے کے پورے معاشرے کو یہ حرام کی لت لگ چکی ہے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کو سیدھی راہ دکھائے، اس کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسا انصاف کا ایسی انصاف کی ریاست قائم ہو جس میں غریب انسان کو، غریب لوگوں کو سستا اور فوری انصاف ملے۔ تو اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور جاتے جاتے ہم جناب جاوید شاہ صاحب کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے بھائی کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، ہماری یہی دعا ہے، اور ان لوگوں کو صبر عطا فرمائے۔ تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔